बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं जवाद यूसुफ हूँ और आप सबको अपने ऑफिशियल चैनल में खुश आमदीद कहता हूँ। नाज़रीन, फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर इजरायली सरहद के करीब मौजूद हैं। वहाँ पर क्या कर रहे हैं? 18 इस्लामी ममालिक के सब्र का पैमाना लबरेज हो चुका है और फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर के सिर्फ एक फरमान पर नारे तकबीर की सदाएं बुलंद करने के लिए तैयार है। इजराइल के खिलाफ मैदान में ये 18 ममालिक कौन से हैं जो एक हो चुके हैं? चाइना की जानिब से नेतन्याहू को गिरफ्तार करने की बात की गई है। ट्रंप की जानिब से वार्निंग दे दी गई है कि अगर अब इजराइल ने मुआहिदे की खिलाफ वर्जी की, डील को तोड़ने की खिलाफ वर्जी की, तो हमारे हाथ खड़े हैं, हम कुछ नहीं कर सकेंगे। ईरान की जानिब से एक बहुत बड़ा इंकिशाफ सामने आया है, एक ऐसा इंकिशाफ जिससे ये लग रहा है कि वो इजराइल को और अमेरिका को 10 मरतबा सफ़े हस्ती से मिटा सकता है। ऐसा क्या इंकिशाफ किया है, ऐसा क्या बना लिया है उन्होंने, ऐसी कौन सी टेक्नोलॉजी मौजूद है जिससे इजराइल और अमेरिका दोनों बौखलाहट का शिकार हो चुके हैं, उससे मुतालिक भी आपको बताएंगे। साथ ही साथ अब बैनुल-अक़वामी तंजीमें भी गिरफ्तारी का मुतालबा कर रही है नेतन्याहू की, उस हवाले से भी बात करेंगे। और साथ ही साथ 3 रेड लाइंस इजराइल ने डिक्लेयर कर दी है गजा अमन मुआहिदे के बाद कि अगर ये हुआ तो फिर हम अमन मुआहिदा नहीं जारी रखेंगे। वो 3 रेड लाइंस कौन सी है उससे मुतालिक भी आपको आज हम बताएंगे। नाज़रीन, सबसे पहले बात करते हैं वो 3 रेड लाइंस की जो कि इजराइल ने कहा है कि हम ये गजा अमन मुआहिदा जो हुआ है इसके अंदर ये 3 शराइत हमारी पूरी की गई तो ठीक, अगर ना की गई तो फिर हम इस डील को आगे लेकर नहीं चल सकते। नाज़रीन, इस्लामी ममालिक की जानिब से डोनाल्ड ट्रंप गारंटर थे और साथ ही साथ नेतन्याहू इजराइल के जो वजीर आजम हैं उनकी जानिब से एक मुआहिदे पर दस्तखत किए जाते हैं। मुआहिदे के नुकात पूरी दुनिया के सामने लाए जाते हैं, लेकिन उसके बाद अब इजराइल की जानिब से यह कहा जा रहा है कि तुर्किया की फौजें गजा के अंदर एंटर नहीं होंगी। यह हमारी पहली रेड लाइन है। क्यों? क्योंकि वजह आप सबको पता है कि तुर्किया जो है उसकी एक ताकतवर आर्मी है, उसके पास पावरफुल फोर्स है, और अगर वो गजा के अंदर एंटर हो गए तो फिर नाजरीन उसके बाद इजराइल का वहां पर जारहियत को कंटिन्यू रखना बहुत मुश्किल हो जाएगा। दूसरा उन्होंने जो रेड लाइन कहा, उन्होंने कहा है कि हमास को जो है ये जो लीडरशिप दी जाएगी, ये बिल्कुल भी उनको लीडरशिप नहीं दी जानी चाहिए। पॉलिटिकल लीडरशिप हो, इनको गैर मुसल्लह करना चाहिए और इनका अब गजा के अंदर कोई काम नहीं रह जाएगा, इनको यहां से निकाल देना चाहिए। तीसरी रेड लाइन जो उन्होंने कहा है वो ये कहा है कि इजरायली फौजें जितना इनखला कर चुकी हैं गजा से उतना ही इनखला करेंगी, उससे ज्यादा आगे हम नहीं निकलेंगे, उससे ज्यादा हुदूद को जो है हम नहीं छोड़ेंगे। नाज़रीन, साथ ही साथ हमने एक और प्लानिंग आपको बताई थी, एक ऐसी प्लानिंग जिस पर ट्रंप की जानिब से भी यह वार्निंग जारी कर दी गई है नेतन्याहू को। इजरायली पार्लियामेंट की जानिब से जो बिल मंजूर किया गया था, बिल के अंदर जो गैर कानूनी आबादकारियों की उन्होंने इजाजत दे दी थी, वो जो मंजूरी देती थी कि वेस्ट बैंक पर मगरबी किनारे पर अब घर बनाए जाएंगे और वहां पर इजराइलियों को, इजराइली आबादकारों को आबाद किया जाएगा और वहां से फलस्तीनियों को बेदखल कर दिया जाएगा। तो नाज़रीन, उस पर मुस्लिम ममालिक की जानिब से शदीद गम और गुस्से का इजहार किया गया। अब गारंटर जो थे वो डोनाल्ड ट्रंप थे, उनके वजीर खारजा मार्को रूबियो की जानिब से एक स्टेटमेंट आई, हमने आपको बताया। उन्होंने कहा था कि गजा का अमन मुआहिदा खतरे में पड़ जाएगा अगर ऐसा कोई कदम उठाए इजराइल ने। अब डोनाल्ड ट्रंप ने भी कह दिया कि अगर इजराइल ने, नेतन्याहू ने ऐसा किया तो फिर हमारे हाथ खड़े हैं, हम कुछ नहीं कर सकते। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर नाज़रीन इस वक्त कहां पर मौजूद है? फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर मिस्र में मौजूद है। जी हाँ नाज़रीन, मिस्र वो मुल्क जिसकी सरहदें इजराइल के साथ मिलती है, वो मुल्क जिसने इजरायली सरहदों के करीब नाज़रीन अपनी मिलिट्री डिप्लॉय करना शुरू कर दी है। और जो अमन मुआहिदा हुआ था उनके साथ, जो एक पैक्ट एग्रीमेंट साइन हुआ था, उससे कई गुना ज्यादा उनकी फौजें इजरायली सरहदों के करीब मौजूद हैं। और पहली मर्तबा मिस्र के किसी सदर ने इजराइल को अपना दुश्मन डिक्लेयर किया था, करार दिया था। तो नाज़रीन, इनके दरमियान, इनके ताल्लुकात के दरमियान जो ड्रास्टिक चेंजेस हमें देखने को मिल रहे हैं। अब फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर भी मिस्र पर मौजूद हैं, इजरायली सरहदों पर पहुंच चुके हैं और यकीनन कोई बहुत बड़ी प्लानिंग की जा रही होगी या फिर कोई बहुत बड़ी तैयारी की जा रही होगी। नाज़रीन, जो खबरें मौसूल हो रही है फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर के हवाले से और साथ ही साथ जो तर्जुमान पाक फौज की जानिब से कहा गया है, उनकी जानिब से जो स्टेटमेंट जारी की गई है कि हमारी उनके साथ डिफेंस एग्रीमेंट, डिफेंस टाइज और डिफेंस कॉपरेशन को बढ़ाने की बातचीत की गई है। साथ ही साथ जो हमारी डिस्कशंस हुई हैं ऑन द मैटर्स ऑफ म्यूचुअल इंटरेस्ट, मतलब हम दोनों के जो म्यूचुअल इंटरेस्ट्स हैं
ان پر بات کی گئی ہے، پاکستان کے، اسلامی جمہوریہ پاکستان کے اور مصر کے۔ ناظرین، اس وقت پوری دنیا کو پتہ ہے کہ انسانیت کے لیے خطرہ کون سا ملک ہے، اور اس کے خلاف مسلم ممالک ایک ہو چکے ہیں۔ مسلم ممالک اس وقت بالکل بھی برداشت نہیں کریں گے کسی بھی قسم کی جارحیت کو۔ اس وقت خاموشی ضرور ہے اسرائیل کی جانب سے جو مسلسل خلاف ورزی کی جا رہی ہے، اور ساتھ ہی ساتھ ان کی جانب سے یہ جو سٹرائکس کی گئی تھی غزہ میں، ایئر سٹرائکس جو کی گئی، اس کے اوپر ان قریب کوئی رسپانس، ان قریب کوئی ریاکشن ملے گا، اور جو ریاکشن ملے گا دیٹ وڈ بی ویری اسٹرانگ، کیونکہ ناظرین مسلم دنیا، مسلم ممالک اس وقت کوئی پلاننگ کر رہے ہیں، اور ساتھ ہی ساتھ ناظرین ایک بہت بڑے سرپرائز کی تیاری بھی کر رہے ہیں۔ ناظرین، فیلڈ مارشل سید عاصم منیر وہاں پر گئے ہیں، مصر گئے ہیں، وہاں پر ان کے اعلیٰ حکام سے ملاقاتیں ہوئی ہے، ڈیفنس کوآپریشن اور ڈیفنس ٹائز کو بڑھانے کے لیے بات چیت کی گئی ہے، اور سب سے بڑی بات جو کی گئی ہے وہ بڑی بات یہ ہے کہ خطے کے امن کے حوالے سے، مشرق وسطیٰ کے امن کے حوالے سے ان دونوں ممالک کی شراکت داری کو بڑا ایک امپورٹنٹ قرار دیا گیا ہے۔ دیٹس دی ریزن کہ یہ ملاقات انتہائی اہمیت کی حامل ہو سکتی ہے۔ ناظرین، 18 ممالک اس وقت ایک پیج پر آ چکے ہیں، اور ان کی جانب سے ایک ہی بات کی گئی ہے کہ انف از انف، بس بہت ہو گیا، اب ہم مزید برداشت نہیں کریں گے کوئی بھی غیر قانونی اقدامات، کوئی بھی انسانی حقوق کی خلاف ورزیاں، یا پھر کسی بھی طریقے سے اگر امن کو سبوتاج کرنے کی کوشش کی گئی تو پھر ہم برداشت نہیں کریں گے۔ وہ ممالک کون سے ہیں ناظرین؟ سب سے پہلے تو وہ ممالک کے اندر آتے ہیں پاکستان، ترکیہ اور مصر۔ تینوں کی فورسز کتنی تگڑی ہیں، تینوں کی ملٹری کتنی سٹرونگ ہے، ملٹری کیپیبلٹیز کتنی سٹرونگ ہے، اور ساتھ ہی ساتھ یہ تینوں ممالک اسرائیل کے لیے ایک سنگین خطرہ ہے۔ دیٹس دی ریزن اب نیتن یاہو بوکھلاہٹ کا شکار ہو چکے۔ یہ ان کے لیے ایک بہت بری خبر ہے کہ ایک ان کے ایکشن سے، ان کے ایک جو یہ غزہ امن معاہدہ ہوا جس کو انہوں نے تسلیم کیا، اور ڈونلڈ ٹرمپ کی موجودگی میں جو کہ اس کے گارنٹر تھے، اب اسلامی ممالک نے اس طریقے سے ان کو گھیر لیا ہے کہ بچنے کا کوئی چانس نہیں ہے، بچنے کا کوئی آپشن موجود نہیں ہے، نظر نہیں آ رہا ان کے پاس کوئی آپشن ایسا کہ وہ اس سے نکل سکے۔ ناظرین، اب پاکستان، ترکی اور مصر کے علاوہ سعودی عرب، اس کے ساتھ ساتھ انڈونیشیا، جبوتی، عمان، گیمبیا، قطر، کویت، یہ تمام تر، ملیشیا، نائجیریا جو ہے، یہ وہ ممالک ہیں جنہوں نے ایک ساتھ ایک ہی پلاننگ کے تحت اقدام کرنے کا فیصلہ کیا ہے، اور مستقبل میں ناظرین آپ کو وہ فیصلہ بہت جلد نظر آئے گا جب اس کو باضابطہ طور پر، باقاعدہ طور پر امپلیمنٹ کیا جائے گا۔ ناظرین، ساتھ ہی ساتھ اب یورپین یونین نے بھی جو ہے وہ بین کرنے کی تیاری کر لی ہے۔ کس کو ناظرین؟ اسرائیل کو۔ انہوں نے بھی جو ہے اس بات پر غور کرنا شروع کر دیا ہے، اور ساتھ ہی ساتھ ناظرین ہم نے آپ کو بتایا تھا کہ مصر جو ہے وہ امریکی F-16 کے بجائے J-10CE جو ہے وہ خریدنے کے بارے میں سوچ رہا ہے، کیونکہ ایک تو اس کی کوالٹی بڑی زبردست ہے، پرائس بھی کم ہے، اور ساتھ ہی ساتھ اس کی کیپیبلٹیز جو کہ پاکستان نے آپریشن سندور کو ناکام بنانے کے لیے J-10C کو استعمال کیا تھا، دیٹ واز ٹرولی ریمارکیبل، اور اس کی جتنی تعریف کی جائے وہ کم ہے۔ ناظرین، اب بات کریں کہ چائنا بھی میدان میں اتر چکا ہے۔ چائنا کس طریقے سے میدان میں اتر چکا ہے؟ چائنا نے بھی ناظرین اب بات کی ہے کہ بہت ہو گیا، ہم مزید اب اس جو دنیا کے اندر ہو رہا ہے اب اس کو ہم مزید ایسے دیکھ نہیں سکتے، ایسے برداشت نہیں کر سکتے اس کو، اور انہوں نے بھی نیتن یاہو کی گرفتاری کی ناظرین بات کر لی ہے۔ جی ہاں ناظرین، چین نے بھی نیتن یاہو کی گرفتاری کی بات کی ہے، اور اب چین بھی میدان میں اتر چکا ہے۔ چین کے ساتھ ساتھ پورے جو یورپ ہیں وہاں سے اس وقت نیتن یاہو کے خلاف آوازیں اٹھ رہی ہیں، احتجاج ہو رہے تھے، اور یقیناً یہ ایک ایسا وقت ہے جب مشرق وسطیٰ کی سچویشن ہمیں انتہائی تیزی سے تبدیل ہوتی ہوئی دکھائی دے رہی ہے، اور اس میں سب سے بڑا کریڈٹ اور سب سے بڑا رول جو ہے وہ پاکستان کو ملتا ہے، اور پاکستانی ملٹری لیڈرشپ کو ملتا ہے۔ فیلڈ مارشل سید عاصم منیر جس طریقے سے جو ہے وہ دیگر ممالک کے پاس جا رہے ہیں اور ان سے ملاقاتیں کر رہے ہیں، اور ساتھ ہی ساتھ پاکستان کے ڈیفنس ٹائز کو مضبوط کر رہے ہیں، تو اس کی جتنی تعریف کی جائے وہ کم ہے۔ ساتھ ہی ساتھ ناظرین اب انٹرنیشنل کورٹ آف جسٹس جو ہے انہوں نے بھی وار کرمنل ڈکلیئر کر دیا ہے امن دشمن وزیر اعظم اسرائیل کے نیتن یاہو کو، اور اب ناظرین ہمیں آنے والے چند دن وہ انتہائی قیمتی نظر آ رہے ہیں، انتہائی کروشل ہیں، کیونکہ بڑی لیٹسٹ ڈیولپمنٹس ہو سکتی ہیں۔ ساتھ ہی ساتھ جو ایگریمنٹ حماس کے ساتھ ہوا تھا، فلسطینی مزاحمتی تنظیم کے ساتھ، اس کے تحت 2 مزید مغویوں کی لاشیں بھی ان کو اسرائیل کو جو ہے وہ واپس دے دی گئی ہے۔ اب دیکھنا یہ ہے ناظرین کہ یہ مشرق وسطیٰ کے اندر
क्या नई डेवलपमेंट आती है, मुस्लिम ममालिक मिलकर कोई इकदाम उठाते हैं या फिर नहीं, वो बात की बात है। लेकिन नाज़रीन, जो आखिरी बड़ी खबर है, जो आखिरी सरप्राइज़ एक हम आपको अभी देने वाले हैं ईरान की जानिब से, कि ईरान इज़ एन एक्शन राइट नाउ। ईरान की जानिब से नाज़रीन जो बात की गई है, ईरान की जानिब से जो स्टेटमेंट जारी की गई, ईरान के पास जो है ये कहा जा रहा है कि 400 किलोग्राम अफजोदा यूरेनियम मौजूद है, जिससे तकरीबन 10 एटम बम बन सकते हैं। और ऐसे बम बन सकते हैं उससे कि जिससे अमेरिका और इसराइल को 10 मरतबा सफ़े हस्ती से मिटाया भी जा सकता है। तो नाज़रीन, ये एक बड़ी डेवलपमेंट है, ये एक ऐसी खबर है जिसने कहर नाजिल कर दिया है इसराइल पर भी और अमेरिका पर भी। अगर इस बात में हकीकत मौजूद हुई तो वो तमाम तर दावे, वो तमाम तर बातें और वो तमाम तर एक्शंस जो लिए गए थे बंकर बस्टर बॉम्ब से, जो इनकी न्यूक्लियर साइट्स को तबाह किया गया था। और उसके पहले हमने आपको अपने माजी में जो व्लॉग्स किए थे मुख्तलिफ प्लेटफॉर्म्स के ज़रिए, हमने आपको बताया था कि हमले से चंद दिन पहले देखा जा सकता था कि वहाँ पर कंटेनर्स हैं, कंटेनर्स की मूवमेंट्स नज़र आई है और ये कहा जा रहा था कि वहाँ से जितना भी वहाँ पर जो अफजोदा यूरेनियम मौजूद था उसको वहाँ से निकाल लिया गया था। तो नाज़रीन, अगर ये क्लेम सच साबित हुआ ईरान का, तो इसका मतलब वो एटम बम बनाने के बहुत करीब हो सकते हैं। आप इस बारे में नाज़रीन क्या सोचते हैं? कमेंट सेक्शन में अपनी कीमती राय से हमें ज़रूर आगाह कीजिएगा। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई तो चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस कीजिएगा ताकि आने वाली हर वीडियो आप तक बर वक्त पहुंच सके। इसी के साथ मुझे जवाद यूसुफ को इजाज़त दीजिए। अल्लाह निगहबान।